शख्स नशे की कैद से आज़ाद होकर होश में आता तो दोबारा इसी जन्नत की तमन्ना करता। हसन बिन सबा इस मौके पर इंसानी नफ्सियात से फ़ायदा उठाता और हूरों के तमनाई को मुखातब करके कहता, मैंने तुम्हें अपनी रूहानी कुव्वत से एक बार जन्नत का नज़ारा करा दिया, अब तुम एक बड़ी आजमाइश से गुजर कर ही जन्नत में दाखिल हो सकोगे। वो शख्स दूध शहद शराब और हूरों की तमन्ना में तड़पता रहता। वो शख्स दूध शहद शराब और हूरों की तमन्ना में तड़पता रहता और बार बार अपने आप से पूछता रहता कि वो बड़ी आजमाइश कब आएगी, कब वो जन्नत में दाखिल होगा। फिर जब हसन बिन सबा किसी दुश्मन को कत्ल कराना चाहता तो वो जन्नत के तलबगार को तन्हाई में बुलाता और राजदारी के लहजे में कहता, फलां शख्स को बेदरेक कत्ल कर दे, फिर फरिश्ते तुझे जन्नत में ले जाएंगे। वो शख्स हूरों और शराब की तमन्ना में हसन बिन सबा के हुक्म पर अमल पैरा होता और अपनी जान पर खेलकर मतलूबा फर्द को कत्ल कर देता। तन्हा होने की वजह से खुद भी मारा जाता। फिर जब हसन बिन सबा को खबर दी जाती कि दुश्मन के साथ वो तलबगार जन्नत भी मारा गया तो वो शैतान अपनी कामयाबी पर मुस्कुराते हुए कहता, मेरा दुश्मन जहन्नम रसीद हुआ और मेरा फ़दाई जन्नत आला में पहुंच गया। ऐसी तमाम जन्नत के तलबगार हसन बिन सबा के फ़दाइन कहलाते थे। निज़ामुल मुल्क तोसी जैसे अजीम सियासतदान और इस्लाम दोस्त इंसान को भी हसन बिन सबा के एक फ़दाई ने कत्ल किया था। 15 साल बाद हसन बिन सबा ने निज़ामुल मुल्क के बेटे अब्दुल मुज़फ़्फ़र को भी अपने एक फ़दाई से कत्ल करवा दिया। इन बाप बेटे के अलावा भी इस शैतान ने बहुत से अहले ईमान को कत्ल कराया। हसन बिन सबा ने 35 साल तक किला अल मौत पर हुकूमत की। फिर 518 हिजरी में बेड़ी बेकसी की हालत में मर गया और आलम इस्लाम को एक बड़े फितनागर से निजात मिली। यूसुफ के ज़माने में इस खबीस को दुनिया से गुजरे हुए 46 साल हो गए थे, मगर अब भी दुनिया के गोशे गोशे में इसके फ़दाइन मौजूद थे। मिस्र का बारबिक भी हसन बिन सबा का फ़दाई था, जो पूरे मिस्र में सबसे ज़्यादा खुदा रसीदा बुज़ुर्ग मशहूर था। खुद फातमी खलीफा आदत भी बारबिक की बहुत इज़्ज़त करता था। अगर कभी वो बहरूपिया दरबार में आ जाता तो खलीफा इसके एहतराम में खड़ा हो जाता और उसे अपने बराबर की नशिस्त पर बैठाता। असदुद्दीन शेर को ना सिर्फ एक सही और अकीदा मुसलमान था बल्कि जांबाज सलार भी था। इसलिए बारबिक हकीम बारितोन और दूसरे सबाहियों के दिल में किसी कांटे की तरह खड़क रहा था। बारबिक ने एक दिन तन्हाई में फातमी खलीफा आदत को समझाने की कोशिश की थी। असदुद्दीन शेर को सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी का दस्ते रास्त है और खलीफा अल मुस्लिमीन अच्छी तरह जानते हैं कि सुल्तान अपने अकायद में किस कदर कट्टर हैं। मैं समझता हूँ कि आपने सोचे समझे बगैर एक जहर आलूद खंजर अपनी गर्दन के करीब रख लिया है, जो किसी भी वक्त शाह रग में उतर सकता है। खलीफा आदत ने बड़ी राजदारी के साथ बारबिक को जवाब देते हुए कहा था, मैं आपकी बेचैनी को समझता हूँ, मगर सियासी एतबार से असदुद्दीन शेर को इस वक्त हमारी ज़रूरत है। हालात पर काबू पाते ही असदुद्दीन शेर को निकाल बाहर करूँगा। हिजाब वज़ारत उज़्मा का मनसब संभालने के बाद 2 महीने बाद ही असदुद्दीन शेर का इंतकाल हो गया तो मिस्र के बाज़ हलकों में शिकूक व शबहात का इजहार किया गया कि असदुद्दीन शेर को बड़ी जहानत के साथ हटाया गया है, मगर इसका कोई सबूत ना मिल सका। अगर शेरको की गैर तबी मौत पर ज़रा भी शक होता तो अब तक सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी मिस्र पर हमला कर चुके होते। एक रवायत के मुताबिक असदुद्दीन शेरको ने
فاطمی خلیفہ عادت سے درخواست کی تھی کہ اس کی جگہ یوسف کو مصر کا وزیر اعظم نامزد کر دیا جائے۔ ہر چند کہ یوسف نوجوان ہے مگر بے پناہ جنگی صلاحیتیں رکھتا ہے، خلیفہ عادت نے شیرکو سے وعدہ کر لیا تھا کہ وہ اس کی خواہش کا لحاظ رکھے گا۔ باربک اور دوسرے بااثر باطنی امرا اسد الدین شیرکو کی موت پر بے پناہ خوشی کا اظہار کر رہے تھے اور بار بار خلیفہ عادت کو مشورے دے رہے تھے کہ اس بار وزارت عظمیٰ کے انتخاب میں کسی سیاسی مسلط سے کام نہ لیا جائے۔ خداوند عالم نے بروقت ہماری مدد کی اور ہمیں اس اچانک نازل ہونے والی مصیبت سے نجات بخشی۔ خلیفہ عادت نے باربک اور باطنی امرا سے وعدہ کر لیا تھا کہ وہ ہر حال میں ملکی مفادات کا خیال رکھے گا۔ اسد الدین شیرکو کے مرتے ہی مصری اور شامی امرا میں اقتدار حاصل کرنے کے لیے شدید کشمکش کا آغاز ہو چکا تھا۔ شامی امرا میں عین الدولہ باروقی، قطب الدین ینال، سیف الدین علی بن احمد اور یوسف یعنی صلاح الدین کا ماموں شہاب الدین محمود ہارمی پیش تھے۔ دوسری طرف ابو جعفر اور علی ناصر مصری کی وزارت عظمیٰ کا خواب دیکھ رہے تھے۔ ان دونوں کو یقین تھا کہ وہ مقامی ہونے کے سبب مصر کے وزیر اعظم منتخب ہو جائیں گے۔ ابو جعفر کے مقابلے میں علی ناصری زیادہ پر امید تھا کہ اسے در پردہ باربک کی حمایت بھی حاصل تھی۔ خلیفہ عادت شدید ذہنی کشمکش میں مبتلا تھا کہ وہ وزارت عظمیٰ کی شدائیوں میں سے کس کا انتخاب کرے۔ اگر کسی شامی امیر کی طرفداری کرتا تو مصری امرا کی ناراضگی کا خطرہ تھا۔ آخر ایک ہوش مند عالم فقیہ ضیاء الدین عیسیٰ نے خلیفہ عادت کو مشورہ دیتے ہوئے کہا، وزارت عظمیٰ کے تمام مدعی بوڑھے ہو چکے ہیں، نہ ان کے کمزور بازو میدان جنگ میں تلوار کا بوجھ اٹھا سکتے ہیں اور نہ ان کے کمزور دماغ زیادہ دور کی سوچ رکھ سکتے ہیں۔ ان امرا کے برعکس یوسف یعنی کہ صلاح الدین جوان بھی ہے اور مرد میدان بھی۔ اس کی جنگی صلاحیت تو آپ آزما ہی چکے ہیں۔ اس نے شاور جیسے عیار غدار کو گرفتار کے مقتل تک پہنچایا۔ مجھے اس کے چہرے سے فہم و فراست اور صبر و تحمل کے آثار نظر آتے ہیں۔ بالفرض کوئی سیاسی مسئلہ الجھایا تو پھر آپ کے تجربات و مشاہدات اسے حل کر سکتے ہیں۔ خلیفہ عادت کو فقیہ ضیاء الدین عیسیٰ کی تجویز پسند آ گئی مگر وہ پھر بھی رات بھر سوچتا رہا۔ دوسری طرف فقیہ ضیاء الدین بھی رات بھر یوسف کے حق میں دعا کرتے رہے، اے اللہ اس نوجوان کو غلبہ عطا کر اور اہل ایمان کی مدد فرما، یہ تیری ہدایت توفیق کے بغیر ہم اپنی جگہ سے جنبش بھی نہیں کر سکتے۔ یوسف یعنی کہ صلاح الدین سے فقیہ ضیاء الدین کی رغبت کے دو اسباب تھے، ایک یہ کہ وہ عالم شباب میں باکردار نوجوان تھا، دوسرا یہ کہ اب تک مصر کی وزارت پر باطنیوں کا غلبہ تھا۔ فقیہ ضیاء الدین نے ایک طویل عرصہ نہایت اذیت و کرب میں گزارا تھا۔ آج انہیں امید ہو چلی تھی کہ اگر خلیفہ عادل یوسف کو وزیر اعظم نامزد کر دیتا ہے تو باطنیوں پر قابو پانا آسان ہو جائے گا اور سرزمین مصر کو گمراہوں کی اس جماعت سے نجات مل جائے گی۔ خلیفہ عادل نے یوسف کی وزارت عظمیٰ کا فرمان جاری کیا تو حاضرین دربار پر سختہ سا طاری ہو گیا۔ مصری امرا اور ابو جعفر اور علی ناصری ناگوار چہروں کے ساتھ دربار سے اٹھ کر چلے گئے۔ شامی امرا قطب الدین ینال، سیف الدین علی بن احمد اور یوسف کا ماموں شہاب الدین محمود ہارمی خاموش بیٹھے رہے مگر چوتھا شامی امیر عین الدولہ باروقی نہ صرف دربار سے اٹھ گیا بلکہ مصر چھوڑ کر سیدھا دمشق چلا آیا۔ پھر جب امیر عین الدولہ سلطان نور الدین محمود زنگی کی خدمت میں حاضر ہوا تو سلطان عادل نے انتہائی برہم لہجے میں کہا، تم نے یوسف کو تنہا چھوڑ دیا، تمہیں لازم تھا کہ مصر میں رہ کر اس کے ہاتھ مضبوط کرتے، وہ میرا نمائندہ ہے۔ امیر عین الدولہ سر جھکائے سلطان نور الدین محمود زنگی کی غضبناک گفتگو سنتا رہا۔ وہ سلطان عادل کو اپنے دل کا حال کس طرح بتاتا کہ اس سے ایک نوجوان کی یہ ترقی برداشت نہیں ہو رہی ہے۔
खलीफा आदत ने यूसुफ को तोहफे में एक शमशीर जौहर दरपेश की, जिसकी शमशीर पेश की जिसकी कीमत 5,000 दिनार थी। दीगर तोहफ़ में 10,000 दिनार का एक नायाब हार और जर्द रंग का एक इंतहाई तेज़ रफ्तार घोड़ा, सोनों के तारों से बना हुआ एक जुब्बा और अमामा शामिल था। फिर जब यह खबर हलब पहुंची तो शारिया की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा था। इसने तवील सजदा शुक्र अदा किया, फिर दुआ के लिए अपने हाथ बारगाह इलाही में दराज कर दिए। ए कादर मुतलिक, तेरे लामहदूद ख़जानों में जन्नती नेमतें और इज़्ज़तें हैं, वो सब मेरे यूसुफ को बख्श दे। इसे दुश्मनों की नज़र बद और फितना अंगेजियों से महफूज रख। अगर इसे कोई जिस्मानी अजियत या बीमारी पहुँचने वाली है तो वो मुझ पर गुजार दे। ये दुआ मांग कर शारिया उदास हो गई। हलब और मिस्र के दरमियान बहुत फासला हायल था। अब तो शायद ही इसे कभी देख सकूं, शारिया ने खुद कलामी के अंदाज में कहा। मगर ये तो खुद गर्जी है। शारिया ने खुद ही अपने सवाल का जवाब देते हुए कहा, जब वो हलब में रहेगा तो फिर मिस्र की वजारत के इंतज़ाम किस तरह संभालेगा। अचानक शारिया के जहन ने एक नई करवट ली। अगर यूसुफ मिस्र से यहाँ नहीं आ सकता तो मैं खुद वहाँ जा सकती हूँ। इसके ख्याल के साथ ही शारिया की दिलो दिमाग में एक बरक सी लहराई और जर्दा चेहरा चंद लम्हों के लिए सुर्ख हो गया। फिर कुछ देर बाद वो बरक बुझ गई जिसने शारिया के दिलो दिमाग को रोशन कर दिया था। एक बार फिर चारों तरफ मायूसियों का अंधेरा फैल गया और वो अपने आप को मुखातब करके कहने लगी, शारिया, तू अव्वल आखिर कनीज़ है। मिस्र के वज़ीर आज़म की तमन्ना कैसे कर सकती है? लोग पागल कहेंगे। इस ख्याल के साथ ही शारिया के सीने के सारे जख्म छल हो गए और इनसे खून रिसने लगा था। शारिया ने घबरा कर अपने हुजरे की छत की तरफ देखा, जैसे वो आसमान की तरफ देख रही हो। फिर इसके होंठ लरसने लगे और आंखें अर्श बरसाने लगी। ए अल्लाह, मैं तुझको पुकारती हूँ कि तेरे सिवा मेरा कोई मददगार नहीं। दुनिया की मोहब्बत को मेरे दिल से निकाल दे कि इसके होते हुए मैं तेरे पास कैसे आ सकती हूँ। मुझे अपनी इस मुनाफ़कत से शर्म आती है कि मैं अपने उस्ताद को छोड़कर मिस्र जाना चाहती हूँ। ये कैसी खुदगर्जी है मेरे अल्लाह, मुझे माफ़ फरमा दे। यह दुआ मांगकर शारिया उठी और अपने उस्ताद गिरामी की खिदमत में हाजिर हुई। काजी इब्न अरसून ने इंसानी कदमों की चाप सुनकर कहा, कौन? मैं आपकी खादमा शारिया। शारिया ने उस्ताद गिरामी के करीब बैठते हुए कहा, अल्लाह तुम्हें जज़ाए खैर दे। काजी इब्न अरसून ने मुस्कुराते हुए कहा और अपना दायां हाथ बुलंद कर दिया। शारिया तेज़ी से आगे की तरफ झुकी। फिर काजी इब्न अरसून ने इधर उधर अपने हाथ को गर्दिश दी और शारिया के सर पर अपना हाथ रख दिया। काजी इब्न अरसून आंखों की रोशनी से महरूम हो चुके थे। सुल्तान नूरुद्दीन महमूद जंगी ने बेहतरीन तबीबों से काजी साहब का इलाज कराया, मगर तकदीर का लिखा पूरा होकर रहा। काजी इब्न अरसून की दोनों आंखें जाती रहीं। काजी साहब ने कई बार सुल्तान आदल से दरख्वास्त की कि इस माजूरी के सबब इन्हें मनसब कज़ा से फ़ारग कर दिया जाए, मगर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने इनकी दरख्वास्त मंजूर नहीं की और काजी साहब के लिए 2 सरकारी नगरान मुकर्रर कर दिए। काजी इब्न अरसून इसी हालत में अदालत जाते थे, मुकदमात की समाअत करते थे और हक की रोशनी में अपने फैसले सुना देते थे। काजी इब्न अरसून अपना बाकी वक्त मदरसे में गुजारते और शागिर्दों को दरपेश फ़िक़ही मसाइल समझाते। इन औक़ात में शारिया अपने उस्ताद की खिदमत अंजाम देती। उस्ताद मोहतरम, आपने सुना है यूसुफ मिस्र का वज़ीर आज़म हो गया है। शारिया के लहजे से इंतहाई मसरत झलक रही थी। वज़ीर आज़म का ओहदा बहुत छोटा है। यकायक काजी इब्न अरसून का चेहरा शिद्दत जज्बात से सुर्ख हो गया। उसका नाम यूसुफ है। हक के ताला ने इसके लिए बादशाही लिखी है। यकायक शारिया फिर अदास हो गई और गमज़दा लहजे में बोली, मुझे बहुत दुख है उस्ताद मोहतरम, नाकाबिले बयान दुख। काजी इब्न अरसून घबरा गए। किस बात का दुख मेरी बेटी? जब यूसुफ आएगा तो आप उसे कैसे देखेंगे?
शारिया रुक रुक कर बोल रही थी। काश काश इंसान को अपनी जायज़ ख्वाहिशात के लिए मुसलसल दुआ करते रहना चाहिए। काजी इब्न रसूल ने बावकार लहजे में कहा, फिर जब इसकी दुआ के खिलाफ आसमानी फैसला ज़ाहिर हो जाए तो इंसान को सब्र शुक्र से काम लेना चाहिए। मशीयत इलाही यही थी कि मैं आँखों से महरूम हो जाऊँ। मैं अंधा कहाँ हूँ, मेरी रोशनी तो यूसुफ है, तुम हो। सैकड़ों शागिर्द हैं, किसी के खदोखाल आँखों में नहीं दिल में नक्श होते हैं। हकीकी रोशनी तो दिल की रोशनी से है। जब यूसुफ आएगा तो मैं उसे पहचान लूँगा। उस्ताद ग्रामी की बात सुनकर शारिया को यूँ महसूस हुआ जैसे वो किसी गहरे गार में गिरने वाली थी और अचानक नादिदा हाथों ने इसे थाम लिया। कौम अरम का तल्लक कौम आद से था और वह इरम नाम की बस्ती के रहने वाले थे। वो बस्ती बड़े बड़े स्तूनों वाली थी। अमाद जमा है अमद की और अमद के मैनी सतून के हैं। आद के नाम से दो कौमें गुजरी हैं, एक को आद कदीमा और या आद अरम कहते थे। ये आद बिन ओस बिन इरम बिन सबान बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। इनके दादा की तरफ मंसूब करके इनको आद अरम भी कहा जाता था। अपने शहर का नाम भी उन्होंने अपने दादा के नाम पर रखा था। इनका वतन एदन से मुतसिल था। इनकी तरफ हज़रत हूद अलैहिस्सलाम मबूस किए गए थे, लेकिन कौम आद की बदअमालियों के सबब जब इन्हें तबाह कर दिया गया तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम हिजर मौत की तरफ मराजियत कर गए। इनकी रहायश इत्काफ के इलाके में थी। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की वफ़ात यहीं पर हुई। अहकाफ में बसने वाली इस कौम ने बहुत तरक्की की। अल्लाह ताला ने इस कौम को गैर मामूली कद्दोकमत और कुव्वत अता फरमाई थी। इनमें हर शख्स का कद कम से कम 12 गज का होता था। ताकत का ये हाल था कि बड़े से बड़ा पत्थर जिसको कई आदमी मिलकर भी ना उठा सके, इनका एक आदमी एक हाथ से उठाकर फेंक देता था। ये लोग ताकत और कुव्वत के बलबूते पर पूरे यमन पर काबिज हो गए। इस कौम के दो बादशाह खास तौर पर इनमें बहुत जाहो जलाल वाले थे। वो दोनों भाई थे। एक का नाम था शदीद जो बड़ा था, दूसरे का नाम शदाद जो इसके बाद तख्त नशीन हुआ। ये दोनों वसी और इस इलाके पर काबिज हो गए और बेशुमार लश्करों खजाने उन्होंने जमा कर लिए थे। शदाद ने अपने भाई शदीद की बाद सल्तनत की रौनक व कमाल को अरूज तक पहुंचाया। दुनिया के कई बादशाह इसके बाद गुजरे थे। इस दौर में किसी बादशाह में इतनी जुर्रत और ताकत नहीं थी कि इसका मुकाबला कर सके। इस तसल्लुत और गुलबे ने इसको इतना मगरूर और तकब्बर कर दिया था कि इसने खुदाई का दावा कर दिया। इस वक्त के उलमा सालिहीन ने जो साहबका अंबिया के अलूम के वारिस थे इसे समझाया और अल्लाह के अजाब से डराया तो वह कहने लगे, जो हुकूमत और दौलत और इज़्ज़त इसको अब हासिल है, इससे ज़्यादा अल्लाह ताला की इबादत करने से क्या हासिल होगा। जो कोई किसी की खिदमत और इताअत करता है या तो इज़्ज़त और मनसब की तरक्की के लिए करता है या दौलत के लिए करता है। मुझे तो ये सब कुछ हासिल है, मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं किसी की इबादत करूं। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने भी इसे समझाने की कोशिश की लेकिन बेसूद। समझाने वालों ने यह भी कहा कि यह हुकूमत और दौलत एक फ़ानी चीज़ है, जबकि अल्लाह की इताअत में अखरवी जन्नत और जन्नत का असूल है, अखरवी निजात और जन्नत का असूल है, जो दुनिया की हर दौलत से बेहतर और ज़्यादा कीमती है। इसने पूछा, ये जन्नत कैसी होती है, इसकी तारीफ़ और खूबी बताओ। नसीहत करने वालों ने जन्नत की वो सिफ़ात जो अंबिया किराम अलैहिस्सलाम के ज़रिए इनको मालूम हुई थी इसके सामने बयान की तो उसने कहा, मुझे इस जन्नत की ज़रूरत नहीं, ऐसी जन्नत मैं खुद ही बना सकता हूँ। चनाचा इसने अपने अफसरों में से 100 मोतबर अफराद को बुलाया, हर एक को 1000 आदमियों पर मुकर्रर किया और तामीर के सिलसिले में
ان سب کو اپنا نقطۂ نظر اور پسند سمجھا دی۔ اس کے بعد پوری دنیا میں اس کام کے ماہرین کو اذن بجوانے کا حکم دیا۔ علاوہ ازیں اپنے قلمروں میں سب حکمرانوں کو یہ حکم دیا کہ سونے چاندی کے کانوں سے اینٹیں بنوا کر بھیجیں اور کوہ عدن کے متصل ایک مربع شہر جنت یعنی کہ جنت جو 10 کوس چوڑا اور 10 کوس لمبا ہو بنانے کا حکم دیا۔ اس کی بنیادیں اتنی گہری کھدوائی کہ پانی کے قریب پہنچا دی۔ پھر ان بنیادوں کو سنگ سلیمانی سے بھروا دیا۔ جب بنیادیں بھر کر زمین کے برابر ہو گئی تو ان پر سونے چاندی کی اینٹوں کی دیواریں چنوا دی گئیں۔ ان دیواروں کی بلندی اس زمانے کے گز کے حساب سے 100 گز مقرر کی گئی۔ جب سورج نکلتا تو اس کی چمک سے دیواروں پر نگاہ نہیں ٹھہرتی تھی۔ یوں شہر کی 4 دیواری بنائی گئی۔ اس کے بعد 4 دیواری کے اندر 1000 محل تعمیر کیے گئے۔ ہر محل 1000 ستونوں والا تھا اور ہر ستون جواہرات سے جڑا ہوا تھا۔ پھر شہر کے درمیان میں ایک نہر بنائی گئی اور ہر محل میں اس نہر سے چھوٹی چھوٹی نہریں لے جائیں گی۔ ہر محل میں حوض اور فوارے بنائے گئے تھے۔ ان نہروں کی دیواریں اور فرش یاقوت، زمرد، مرجان اور نیلم سے سجا دی گئیں۔ نہروں کے کناروں پر ایسے مصنوعی درخت بنائے گئے جن کی جڑیں سونے کی شاخیں اور پتے زمرد کے تھے۔ ان کے پھل موتی، یاقوت اور دوسرے جواہرات کے بنوا کر ان پر ٹانگ دیے گئے۔ شہر کی دکانوں اور دیواروں کو مشک، زعفران اور عنبر و گلاب سے خوشبودار کیا گیا۔ یاقوت و جواہرات کے خوبصورت پرندے چاندی کی اینٹوں پر بنوائے گئے جن پر پہرے دار اپنی باری پر آ کر پہرے کے لیے بیٹھتے تھے۔ جب تعمیر مکمل ہو گئی تو حکم دیا کہ سارے شہر میں ریشم کے قالین بچھا دیے جائیں۔ پھر نہروں میں سے کسی کے اندر میٹھا پانی، کسی میں شراب، کسی میں دودھ اور کسی میں شہد و شربت جاری کر دیا گیا۔ بازاروں اور دکانوں کو بہترین پردوں سے آراستہ کر دیا گیا۔ ہر پیشہ و ہنر والے کو حکم ہوا کہ اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہو جائیں اور یہ کہ اس شہر کے تمام باسیوں کے لیے ہر وقت ہر نو قسم کے پھل میوے پہنچا دیں۔ 12 سال کی مدت میں یہ شہر جب اس سجاوٹ کے ساتھ تیار ہو گیا تو تمام امراء اور ارکان دولت کو حکم دیا کہ سب اسی میں آباد ہو جائیں۔ پھر شہزاد خود اپنے لاؤ لشکر کے ہمراہ انتہائی تکبر اور غرور کے ساتھ اس شہر کی طرف روانہ ہوا۔ بعض علماء مصلحین کو بھی ساتھ لیا اور راستے بھر ان سے ٹھٹھا و مسخر کرتے ہوئے بولا، ایسی جنت کے لیے تم مجھے کسی اور کے آگے جھکنے اور ذلیل ہونے کا کہہ رہے تھے، میری قدرت و دولت تم نے دیکھ لی۔ جب قریب پہنچا تو تمام شہر والے اس کے استقبال کے لیے شہر کے دروازے کے باہر آ گئے اور اس پر زر و جواہر نچھاور کرنے لگے۔ اسی ناز و ادا سے چلتے ہوئے جب قریب پہنچا تو تمام شہر والے جب شہر کے دروازے پر پہنچا تو روایت ہے کہ ابھی اس نے گھوڑے کی رکاب سے ایک پاؤں نکال کر دروازے کی چوکھٹ پر رکھا ہی تھا کہ اس نے وہاں پہلے سے ایک اجنبی شخص کو کھڑے ہوتے ہوئے دیکھا۔ اس نے پوچھا، تو کون ہے؟ اس نے کہا، ملک الموت۔ پوچھا، کیوں آئے ہو؟ اس نے کہا، تیری جان لینے۔ شہزاد نے کہا، مجھ کو اتنی مہلت دے دے کہ میں اپنی بنائی ہوئی جنت کو دیکھ لوں۔ جواب ملا، مجھ کو حکم نہیں۔ کہا، چلو اس قدر ہی فرصت دے دو کہ گھوڑے پر سے اتر سکوں۔ جواب ملا، اس کی بھی اجازت نہیں۔ چنانچہ ابھی شہزاد کا ایک پاؤں رکاب میں اور دوسرا چوکھٹ پر ہی تھا کہ ملک الموت نے اس کی روح قبض کر لی۔ پھر جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بڑے زور سے ایک ہولناک چیخ ماری کہ اسی وقت تمام شہر ماں اپنی عالی شان سجاوٹوں کے ساتھ ایسا زمین میں سمایا کہ اس کا نام و نشان تک باقی نہ رہا۔ قرآن پاک میں اس کا ذکر اس طرح ہوا ہے جس کا ترجمہ یہ ہے،
وہ جو ارم تھے بڑے ستونوں والے، اور شہروں سے اس کے مانند کوئی شہر شاندار نہ تھا۔ سورۃ فجر آیات 7 سے 8، پارہ نمبر 30۔ شداد اور اس کی جنت معتبر تفسیر کا انجام۔ معتبر تفسیر میں لکھا ہے کہ بادشاہ اور اس کے لشکر کے ہلاک ہو جانے کے بعد وہ شہر بھی لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل کر دیا گیا، مگر کبھی کبھی رات کے وقت ایدھن اور اس کے ارد گرد کے لوگوں کو اس کی کچھ روشنی اور جھلک نظر آ جاتی۔ یہ روشنی اس شہر کی دیواروں کی ہوتی تھی جہاں حضرت عبداللہ بن کلاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی ہیں اتفاق سے ادھر کو چلے گئے۔ اچانک آپ کا ایک اونٹ بھاگ گیا۔ آپ اس کو تلاش کرتے کرتے اس شہر کے پاس پہنچ گئے۔ جب اس کے مناروں اور دیواروں پر نظر پڑی تو آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب ہوش آیا تو سوچنے لگا، اس شہر کی صورتحال تو ویسی ہی نظر آتی ہے جیسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے شداد کی جنت کے بارے میں بیان فرمائی تھی۔ یہ میں خواب دیکھ رہا ہوں یا اس کا کسی حقیقت سے بھی کوئی تعلق ہے؟ اس کیفیت میں اٹھ کر وہ شہر کے اندر گئے۔ اس کے اندر نہریں اور درخت بھی جنت کی طرح تھے، لیکن وہاں کوئی انسان نہیں تھا۔ آپ نے وہاں پڑے ہوئے کچھ جواہرات اٹھائے اور واپس چل دیے۔ وہاں سے وہ سیدھے اس وقت کے دارالخلافہ دمشق میں پہنچے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ وہاں موجود تھے۔ وہاں جو کچھ ماجرا ان کے ساتھ پیش آیا تھا انہوں نے بیان کیا۔ حضرت امیر معاویہ نے ان سے پوچھا، وہ شہر آپ نے حالت بیداری میں دیکھا تھا یا خواب میں؟ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے بتایا کہ بالکل بیداری میں دیکھا تھا۔ پھر اس کی ساری نشانیاں بتائیں کہ وہ عدن کے پہاڑوں کی فلاں جانب اتنے فاصلے پر ہے، ایک طرف فلاں درخت، دوسری طرف ایسا کنواں، اور یہ جواہرات و یاقوت نشانی کے طور پر میں وہاں سے اٹھا لایا ہوں۔ حضرت امیر معاویہ یہ ماجرا سننے کے بعد نہایت حیران ہوئے۔ پھر اہل علم حضرات سے اس بارے میں معلومات حاصل کی گئی کہ کیا واقعی دنیا میں ایسا شہر بھی کبھی بسایا گیا تھا جس کی اینٹیں سونے چاندی کی ہوں۔ السلام علیکم دوستو، میں محمد اسد اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل۔ انشاءاللہ بہت جلد حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔